बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुशकिस्मत हैं आप लोग कि आप लोग घर बैठ के ये वीडियो देख रहे हैं। ये सऊदी अरेबिया ने वीडियो तैयार की है जो कि ज़ायरीन को मक्कातुल मुकरमा और मदीना अल मुनव्वरा में दिखाई जाती है, और इसका बाकायदा टिकट है, टाइम लेना पड़ता है। टाइम लेने के बाद ये वाली वीडियो दिखाई जाती है। हमने ख़ास तौर पर ये रिकॉर्ड करवाई है आप लोगों के लिए, और ताकि आपको ये घर बैठे हम ये दिखाएं। जी तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करते हैं। पहली मंज़र में ये मस्जिद नबी से शुरू होता है। नाज़रीन, ये रूह परवर मंज़र मस्जिद नबी का है। मस्जिद नबी को देखिए, ये ऐसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बनाई हुई मस्जिद नबी है। ये बाईं साइड पे जो है आपको दिखाई दे रहा है, ये हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा का मुबारक घर, और सामने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा का घर है। ये बाईं साइड वाला हज़रत अली हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा का घर है। उसके सामने थोड़ी सी खाली जगह है। दोनों घरों के बीच में एक छोटी सी गली है। ये देखिए खजूर के पत्तों से बनी हुई दीवार, उसमें एक दरवाज़ा। अब आप हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के घर में दाखिल हो रहे हैं, जिसके ऊपर आज सब्ज़ गुंबद बना हुआ है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़िए। तो वर्चुअली हम आपको ये दिखा रहे हैं। अब बाएं तरफ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कमरा मुबारक है, और ये दाएं तरफ मस्जिद नबी है, और मस्जिद नबी का जो दरवाज़ा मस्जिद नबी में खुलता है। जी, यहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी में दाखिल होते थे। ये दरवाज़ा आज भी मौजूद है। तो ये मस्जिद नबी से जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरा मुबारक में जाते थे, तो इस दरवाज़े से यहाँ से गुज़रते हुए ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब अपने हुजरा मुबारक में दाखिल हो जाते थे। और ये है जो छोटा सा सहन मुबारक है हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा का। अब ये एक और फ़िज़ाई मंज़र देखिए। ये बाईं तरफ में हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा का घर, ये ऊपर चबूतरे वाला हज़रत आयशा सिद्दीक़ा यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक घर, और ये दाएं वाला हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा का मुबारक घर है। इसको गौर से देख लीजिए, आंखों में सुमो लीजिए। ये बाईं साइड वाला हज़रत हफ्सा का, जो मैं आपको बता रहा हूँ, उस तरह वाला हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा का। ये हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा के घर के ऊपर से थे। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुजरा मुबारक, अंदर से कमरा मुबारक, जहाँ आज भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दो अजीम साथियों के साथ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो और हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हो के साथ इसी कमरे में हैं। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुछ चंद सामान देख लीजिए। ये आकाए दो जहान, शाह दो जहान, जो रहमतुल लिल आलमीन का ये मुबारक कमरा देखें तो ये बाहर से देखिए एक सीढ़ी सी बनी हुई है, ये स्टेप रखने की जगह बनी हुई है। तो अहादीस की रोशनी में ये सऊदी अरेबिया ने ये वीडियो बनाई हुई है। आप देखें, इसमें ऊपर चढ़ के एक चबूतरा सा बना हुआ है। ये चबूतरा किसके लिए है? अहादीस की रोशनी में ये अभी मैं खुद अभी ढूंढ रहा हूँ कि किसी सीरत नबी की किताब में चबूतरा मिले। तो यहाँ से देखिए, जब सूरज गुजरता होगा तो कैसे धूप जो है उसके साए पड़ते होंगे। ये दरवाज़ा खुला हुआ है, अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये इस कायनात का खूबसूरत तरीन जगह खाना काबा अल्लाह का घर, और ये हुजरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, मैं शुक्रगुज़ार हूँ सऊदी हुकूमत का। शुक्रन या हकूमा सऊदिया अशनसवी हाजा गुरफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चारपाई, आपके नालेन मुबारक आप नीचे देख सकते हैं, और ये नीचे आपकी जो है वो आप शील्ड देख सकते हैं, ऊपर तीर लटके हुए हैं, और ये आपका चांद सामान जिसमें दिया रोशनी जलाने वाला, और कुछ और एक प्याला वगैरह, एक सुराही, इस तरह की कुछ चीज़ें छोटी छोटी मिल रही हैं जो कि आप मुख्तलिफ अहादीस की रोशनी में भी पढ़ सकते हैं। तो ये देखिए दीवारें कैसी थी। इन्हीं दीवारों के मतलब फरमाया गया ना कि आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा इनको सजाना चाहती थी, और एक दफ़ा आपने एक हदीस मुबारक में है कि यहाँ कपड़ा लगाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतरवा दिए। ये जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक यहाँ बनी तीनों की, वो पहली वाली दाएँ वाली नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और सेंटर वाली हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की, बाएँ वाली हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हो की है। तो तीनों मतलब ये कि स्टेप में बनी है। तो ये आप देख रहे हैं कि ये सऊदिया ने बनाई है, मदीना मुनव्वरा ने बनाई है। इस तरीके से अंदर से तीनों मुबारक कब्रें बनी हुई हैं, जिनके सामने से आप सुनहरी जालियों की तरफ से गुजरते हैं। वो दाएं वाली दीवार है जो कि सुनहरी जालियों की तरफ आती है। तो ये रूह परवर मंज़र गौर से देख लीजिए। अंदर से इस तरीके से ये कब्रें मुबारक हैं, और ये सामान भी शायद अभी ऐसे ही पड़ा होगा जो ये सामान आपको दिखाई दे रहा है। कमरा मुबारक का हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इसमें पर्दा फरमा लिया था। जब हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु आए थे, वो नामहरम थे। तो फिर उसके बाद जब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा दुनिया से
وصال فرماتی ہیں تو دروازہ اس حجرے کا ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا، اور حضرت عمر بن عبدالعزیز نے 90 ہجری میں اس کے ارد گرد یہ اینٹیں لگوائیں جو کالے رنگ کی اینٹیں ہیں، خانہ کعبہ کی طرح کی اینٹیں لگوا کے اس کو چکور بنا دیا، اور پورا کا پورا حجرہ ایک چکور یعنی کہ اس بلڈنگ میں آ گیا جو کہ خانہ کعبہ کی طرز کی تھی۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز کو یہ خطرہ ہوا کہ کہیں لوگ اس کا طواف نہ شروع کر دیں، کیونکہ بالکل خانہ کعبہ جیسی تھی، گو کہ اس میں دروازہ والا نہیں تھا، تو انہوں نے ایک اور یہ دیوار بنوائی 5 کونوں والی، تاکہ اس کی مشابہت خانہ کعبہ سے ہٹ جائے۔ اور اس کے بعد یہ بننے کے بعد 5 کونوں والی دیوار بھی کئی صدیوں تک ایسے ہی مسجد نبی کے اندر رہی، اور 5 کونوں والے لوگ آتے نماز پڑھتے اور دیکھتے، اور اس کے اوپر بھی ظاہر ہے کہ گنبد بنا ہوا تھا، اس کے اوپر بھی چھت تھی۔ تو پھر اس کے بعد جو ہے یہ گرایا گیا، پوری کی پوری مسجد نبی پرانی ہو گئی تھی، ظاہر ہے اس کو 100 سال گزر چکے تھے، تو اس کو جب مکمل گرایا گیا، گرانے کے بعد جو ہے وہ پھر سیمنٹڈ ٹائپ کے جو مطلب چونے کے استعمال کیے گئے تھے، یہ تو مٹی کے بنے ہوئے تھے، اور پھر اعلیٰ قسم کا پتھر بھی اس میں لگاتے رہے گے۔ یہ آج سے مطلب 400 سال پہلے کی مسجد نبی جو آپ دیکھ رہے ہیں اس قسم کے اس کے تھے۔ اور آج جب آپ سنہری جالیوں کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں سلام پیش کرنے کے لیے، درود پیش کرنے کے لیے، تو آپ کو یہ منظر سارا کیسا نظر آتا ہے؟ آپ کا دل کرتا ہے کہ اندر سے دیکھیں کیا ہے۔ یہ بائیں طرف آپ کو ریاض الجنہ نظر آ رہا ہے، مسجد نبی، اور آپ کے یہ سامنے سنہری جالی ہوتی ہیں۔ آپ دائیں بائیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، یہ سامنے جو دروازہ لگا ہوا ہے، یہ دروازہ آپ کو معلوم ہے کہ باب بقی کہلاتا ہے۔ تو اس کے اندر سب کا دل کرتا ہے کہ جھانک کے دیکھیں سنہری جالیوں کے اندر کیا ہے۔ وہ بھی سعودیہ نے مسئلہ حل کر دیا۔ آپ کو جھانک کے اس کے اندر کیا نظر آتا ہے، یہ دیکھیے سعودیہ والوں نے کیا کیا۔ سعودیہ والوں نے اس کو، مدینہ منورہ والوں نے اس سنہری جالیوں کی دیوار کو مکمل ہٹا کے دکھایا ہے کہ اگر یہ ہٹ جائے تو آپ کو اندر سے کیا نظر آتا ہے۔ یہ بھی دیکھیے روح پرور منظر۔ اب یہ دیکھیے انہوں نے اس دیوار کو یہاں سے ہٹایا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ سبز کپڑا نظر آتا ہے، اس کے نیچے وہی 5 کونوں والی دیوار نظر آ رہی ہے جو ابھی آپ یہ دیکھ رہے ہیں۔ 5 کونوں والی دیوار کو بھی ہٹایا جائے تو پھر اس کے اندر ابھی یہ وہ بھی ہٹائیں گے تو دیکھیے گا 4 کونوں والی دیوار نظر آتی ہے، اور جب 4 کونوں والی دیوار نظر آ رہی ہوتی ہے تو یہ اس کی اندر کسی ہے، یہ جو جس کے اندر حجرہ مبارک کی دیواریں ہیں۔ تو جب 4 کونوں والی دیوار کو بھی ہٹا دیا جائے تو پھر کیا نظر آئے گا؟ پھر تو مبارک قبور ہی نظر آئیں گی۔ یہ دیکھیے جی، یہ تقریباً 6 فٹ نیچے کا ایریا ہے، یہ مدینہ والوں نے بنایا ہے، میں نے نہیں بنایا ہے۔ اس طریقے سے یہ مدینہ کی وہ زمین نظر آئے گی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کمرے کی جو ریت ہے آج بھی ویسی کی ویسی وہ ریت ہے، اور اس میں 3 مبارک قبریں آپ کو دکھائی دیں گی، جو کہ بتایا جاتا ہے کہ 800 سال پہلے جب عبد الرحمن السمہودی رحمۃ اللہ علیہ نیچے اترا تھا تو اس نے دیکھا تھا کہ باقی 2 قبریں تو تقریباً زمین کے برابر ہو چکی ہیں، البتہ 1-2 انچ کا فرق ہوگا جو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی قبر مبارک ہے۔ تو اس کے بعد یہ سعودیہ والوں نے آپ کو دکھایا، آنکھیں ٹھنڈی کر لیجئے اور یہ دیکھ لیجئے۔ اب جب آپ مدینہ منورہ جائیں گے عمرہ کرنے کے لیے، زیارت کرنے کے لیے، جب آپ سعودی عربیہ میں جائیں گے آپ کو پتہ چل جائے گا آپ کہاں کھڑے ہیں۔ جہاں آپ کھڑے ہوتے ہیں یہ حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کا مبارک حجرہ ہے، جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں بھی آرام فرماتے رہے ہیں۔ جس جگہ آپ سنہری جالیوں کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں یہ سامنے آپ کے ریاض الجنہ ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ سعودیہ والوں نے ویڈیو بنائی ہے، امید ہے کہ آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہوئی ہوں گی۔ تو اللہ رب العزت آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ تو انشاءاللہ باذن اللہ تعالی بس دعا کر دیجئے ہر ایک کے لیے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود پاک بھیجیے تاکہ آپ کا دنیا اور آخرت دونوں میں بھلا۔ آمین یا رب العالمین۔